अस्सलाम वालेकुम। नौशीन स्कैरी स्टोरीज में अपने सभी सुनने वालों को खुश आमदीद कहती हूँ। उम्मीद करती हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे, जहाँ होंगे खुश होंगे और मेरे चैनल पर हॉरर स्टोरीज को बहुत पसंद भी करते होंगे। आज आप लोगों के लिए मैं बहुत डरावनी कहानियाँ लाई हूँ जिन्हें आप लोग बहुत पसंद करेंगे। कहानी शुरू करने से पहले आयतल कुर्सी पढ़ लें और हेडफोन्स लगा लीजिए क्योंकि आज की कहानी बहुत डरावनी है। सिलसिला शुरू करते हैं आज की हॉरर स्टोरीज का। आज की कहानी मेरे साथ रिमशा शेयर कर रही है लाहौर से। रिमशा कहती है कि आज आपके साथ हम लोगों की जिंदगी की खौफनाक कहानी शेयर करूंगी। ये आज से 8 साल पुरानी बात है। हम लोगों ने लाहौर में, अंदरून लाहौर में एक घर लिया। वो घर जो था, घर रेंट पर था। घर था खासा पुराना, जैसे अंदरून लाहौर के छोटे छोटे पुराने घर बने होते हैं। वो घर तो, उसकी सीढ़ियाँ बहुत ज़्यादा तंग थीं और हर वक्त अंधेरे में डूबी रहती थी इसकी सीढ़ियाँ। बहरहाल हम लोगों को कोई घर नहीं मिल रहा था। हम लोगों ने वो घर ले लिया। उस घर में 3 मंजिला वो घर था। जो तीसरी मंजिल थी उसके ऊपर कोई कंस्ट्रक्शन नहीं थी, यानी वो बिल्कुल खुला छत था, बड़ा सा छत था। उसके ऊपर एक पुरानी सी कुर्सी रखी हुई थी। वो कुर्सी जो थी एक मखसूस कोने में पड़ी हुई थी। हम लोग जब गए, हम लोगों ने वहां पर सामान वगैरह उस घर में सेट किया। तो गर्मी का मौसम था जब हम लोग वहां पर शिफ्ट हुए। हम लोग दूसरे फ्लोर पर, बरामदा था, कमरे थे। हम लोगों ने सोचा कि हम लोग छत पर सोएंगे। हम लोगों ने छत पर चारपाई वगैरह बिछाई, नीचे वाला हिस्सा सेट कर लिया, ड्राइंग रूम सेट कर लिया और दरमियान वाले हिस्से में सेकंड फ्लोर पर हम लोगों की रिहाइश थी। तो हम लोग वहाँ पर पहले 2 दिन जब सोए, कमरे में ही सोए थे, बिल्कुल नॉर्मल था। लेकिन ऐसा लगता था जैसे तीसरी मंजिल के ऊपर कुर्सी को कोई छेड़ता है, कोई घसीटता है। जैसे छत के ऊपर से कुर्सी को घसीटने की एक आवाज आती है, वो आवाज ऊपर आती थी। उसके बाद फिर इसी तरह से हम लोगों को वहां पर हो गए तकरीबन 4-5 दिन गुजर गए। एक दिन की बात है, शाम तकरीबन 6-7 बजे का टाइम था। मैं छत पर गई। हम लोगों ने कपड़े वगैरह धोए हुए थे। तो मैं छत के ऊपर से जब वो कपड़े वगैरह उतारने के लिए गई, वैसे मैंने कपड़े उतार कर एक साइड पर रखकर मैं जाकर उस चेयर पर बैठ गई। मैंने उस चेयर का रुख चेंज किया, यानी इस तरफ किया, छत की तरफ, और मैं उसके ऊपर बैठ गई। जैसे ही मैं उस चेयर के ऊपर बैठी, अभी 2 से 3 मिनट हुए होंगे, मुझे वाज़ेह तौर पर लगा जैसे चेयर को बड़ी जोर से किसी ने हिलाया हो और मुझे पूरा जैसे उस तरह किसी ने मोड़ा हो जिस तरह से मैंने चेयर को उठाया था। मैं बड़ी परेशान हूँ कि चेयर को पीछे से किसने छेड़ा है। मैं उठी, मैंने पलट कर देखा, कोई भी नहीं था। मैं थोड़ी सी डर गई। मैंने चेयर को वहीं छोड़ा और मैं कपड़े उठाने लगी। मैं भागी भागी नीचे आई। ये बात आकर मैंने अम्मी अब्बू को बताई, अपनी बहन को बताई। वो सब कहने लगे तुम्हारा वहम है, कुछ भी नहीं है। उसके बाद मुझे तो शक पड़ गया था कि कुछ ना कुछ है। रात को हम लोग सहन में सो रहे थे, चारपाइयाँ बिछाई हुई थी। मुझे नींद नहीं आ रही थी, मैं करवट बदल रही थी। एकदम से मुझे फिर ख्याल आया कि वो चेयर किसने घसीटी होगी। उसी वक्त छत के ऊपर से ऐसा लगा जैसे किसी ने दोबारा चेयर को घसीटा है। पता नहीं मुझे क्या सूझी, मुझे आज भी समझ नहीं आती मुझे क्या सूझी। आधी रात का टाइम, 2-2:30 बजे का टाइम। इतनी मेरे में हिम्मत आई कि मैं आराम से उठी और मैं तीसरी छत की तरफ जाने लगी। बिल्कुल सामने जो स्टेयर्स थी, मैं आराम आराम से ऊपर चढ़ती हुई गई। जब मैं ऊपर गई, मैंने वाज़ेह तौर पर देखा चांद की चांदनी थी। उस कुर्सी का रुख उसी तरफ था और उस कुर्सी के ऊपर बहुत स्याह काला बंदर नुमा उसका चेहरा था। एक औरत बैठी हुई थी, काला स्याह वजूद था, बंदर नुमा चेहरा था और वो औरत उस चेयर के ऊपर मैंने खुद बैठी देखी। बस उसको देखने की देर थी, मैं चीखें मारती हुई वापस भागी। मेरी चीखें सुनकर सब जागे और वो लोग हैरान कि मैं ऊपर क्या कर रही थी।
امی ابو بہن بھائی سب میرے سے پوچھنے لگے کہ تم اوپر کیا کرنے گئی تھی, تمہارا اوپر کیا کام تھا. لیکن میں تو کچھ بتانے کی بھی قابل نہیں تھی, اس حد تک ڈری ہوئی تھی, میں بس چیخ رہی تھی, رو رہی تھی کہ میں نے اوپر کچھ دیکھا ہے. امی ابو نے مجھے بڑا حوصلہ دیا, ہمت دی, پانی پلایا, کہا کچھ بھی نہیں ہے, تم ڈر گئی ہو, تم نے خواب دیکھا ہوگا, یہ شاید نیند میں تم اوپر چلی گئی ہوگی. بہرحال وہ لوگ بڑے پریشان ہوئے. تھوڑی دیر کے بعد میں کچھ نارمل ہوئی. میں نے امی سے کہا کہ میں نے باہر نہیں سونا, مجھے ڈر لگتا ہے. امی, میں اور میری بہن ہم لوگ کمرے میں چلے گئے, ہم لوگ ادھر سوئے. رات بھر مجھے وہی جیسے ڈراؤنے خواب آتے رہے, جیسے کوئی عورت ہے چھت کے اوپر ہے, اور جیسے اس کا بسیرا گھر میں بھی ہے, وہ نیچے بھی آتی ہے, جیسے یہ مجھے خواب آ رہے تھے. صبح جب سب جا کے امی نے مجھے جگایا, مجھے بڑا سا بخار تھا. رات والا سارا قصہ میں نے پھر ان لوگوں کو بتایا, اور میں نے لوگوں کو یہ بھی بتایا کہ مجھے ایسا لگتا ہے کہ اس چیئر پر جب میں بیٹھی اس وقت بھی مجھے چیئر کو پورا کسی نے پیچھے موڑا تھا. پھر اسی طرح سے اگلے دن جب میری بہن اوپر گئی, کہتی چیئر کا تو رخ اسی طرف ہے, تم کیسے کہتی ہو میں ادھر کر کے بیٹھی تھی. میں نے سے کہا کہ چیئر کو ہاتھ نہ لگانا, اس کے اوپر کسی مخلوق کا بسیرا ہے, تم مانو یا نہ مانو. میں بیٹھی تھی, اسی لیے مجھے اس نے اپنا آپ ظاہر بھی کیا. اس نے کہا ٹھیک ہے میں نہیں بیٹھوں گی. اسی طرح سے 1-2 دن میں میرا بخار ٹھیک ہوا, اوپر سے مسلسل آوازیں آتی تھی. اب دن بدن جیسے دن گزر رہے تھے, چھت کے اوپر سے جیسے آہٹیں محسوس ہوتی تھی کہ جیسے کوئی چلتا بھی ہے رات کو. ابو نے بھی یہ آوازیں سنی. امی نے کہا کہ اوپر جانے کی ضرورت نہیں ہے, شاید اوپر کسی چیز کا بسیرا ہوگا. اسی طرح سے پتہ نہیں, میرا بھائی جو تھا وہ عجیب و غریب کام کرتا تھا. تو ہم لوگ باہر سوئے ہوئے تھے, وہ کہیں لے کر آیا جو کوائل ہوتا ہے, مچھر ماسکیٹو کلر کوائل ہوتا ہے, اس نے وہ کوائل کہیں جلایا برآمدے میں. اسے اس کی اسمیل سے بہت اریٹیشن تھی. ہمارے گھر میں اگربتیاں پڑی ہوئی تھیں, وہ اٹھا, اس نے اس کے ساتھ ایک اگربتی بھی جلا دی. اب اگربتی کی خوشبو اتنی مہک رہی تھی, اتنی مہک رہی تھی, جیسے صحیح جہاں پر اگربتی جلتی ہے اور خوشبو آتی ہے. ہم لوگ سارے صحن میں سوئے ہوئے تھے. جیسے ہی آدھی رات کا ٹائم ہوا, ہمیں ایسا لگا جیسے چھن چھن کی آواز آ رہی ہے, جیسے کسی نے پائل پہنی ہوئی ہے. پہلے میری آنکھ کھلی, میں نے تو دیکھا ہی نہیں. اس کے بعد کہ امی بھی جاگی, آواز سن کر امی کہتی ہیں یہ آواز کیسی ہے. امی نے ایسے سر اٹھایا تو امی کہتی ہیں کہ ہمارے برآمدے کی طرف ایک عورت جا رہی تھی, بالکل دبلی پتلی سی, لمبی سی. امی کہتی ہیں جب میری نظر اس کے پیروں پر پڑی, اس کے پاؤں پچھلی طرف تھے, برآمدے تک گئی اور غائب ہو گئی. اس وقت امی نے کچھ نہیں کہا, امی کو پتا چل گیا تھا کوئی مخلوق ہے, کہ میں شور کروں گی تو ہم لوگوں کے اوپر حملہ آور نہ ہو جائے. صبح جب ہم لوگ جاگے تو امی نے یہ بات سب کو بتائی. امی نے کہا کہ یہ مخلوقات اکثر خوشبو پر محو ہوتی ہیں, تو آئندہ کے بعد یہ خوشبو نہ یہاں پر جلانا. امی کہتی ہیں کہ ہمیں یہ بات, ہماری ایک امی کی شادی جب نہیں ہوئی تھی تو امی کہتی ہیں ہمارے محلے میں ایک قرآن پاک پڑھانے والی قاریہ ہوا کرتی تھیں, ان کے جیسے گھر میں کسی مخلوق کا بسیرا تھا, جنات کا. ان لوگوں نے باقاعدہ ایک کمرہ مخصوص کیا ہوا تھا. تو وہاں پر امی کہتی ہیں کہ وہ لوگ جمعرات کی رات کو جیسے جلاتے تھے اگربتیاں. تو امی کہتی ہے ہم لوگ ان کے گھر جاتے تھے قرآن پاک پڑھنے, تو ہم ان سے پوچھتے ہوتے تھے کہ آپ اس کمرے میں اگربتیاں کیوں جلاتی ہیں. تو کہتی تھی یہ جنات کا کمرہ ہے, یہاں پر جنات آتے ہیں, تو ہمیں جمعرات کے جمعرات یہاں پر اگربتیاں جلانی ہوتی ہیں. پھر وہ جو ان کی قاریہ تھی, انہوں نے بتایا تھا کہ خوشبو پر جنات آتے ہیں, جہاں پر خوشبو ہو, چنبیلی کی خوشبو ہو یا کوئی پرفیوم رات کو لگایا ہو, بہت تیز جہاں پر خوشبو ہوتی ہے, عطر ہوتا ہے, ان کے اوپر جنات اکثر ایسی جگہوں پر آ جاتے ہیں. تو مجھے اس سے یہ بات یاد آئی ہے کہ یہاں پر دوبارہ امی نے میرے بھائی کو کہا کہ طاہر یہاں پر دوبارہ اگربتی نہیں جلانی. اس نے کہا ٹھیک ہے امی. اب ہم لوگوں کو یہ تو پتہ چل گیا تھا کہ گھر سے زیادہ وہاں پر مخلوق کا بسیرا ہے. ہم لوگوں نے تیسری چھت پر آنا جانا بالکل بند کر دیا, بالکل چھوڑ دیا. اوپر چیئر گھسیٹنے کی بھی آواز آتی تھی, جیسے چیئر کے اوپر کوئی بیٹھتا ہے, یہ بھی آواز آتی تھی. اوپر آہٹیں بھی محسوس ہوتی تھی. یہاں تک کہ ہم لوگوں نے دھونے والے کپڑے بھی جہاں پر دھوتے تھے وہیں پر ہم لوگوں نے تاریں بچھا دی, باندھ دی تاریں, ان کے اوپر ہی کپڑے وغیرہ بھی سوکھ جاتے تھے. اب ہم لوگوں کا جو مین
रेजिडेंस थी वो 2nd फ्लोर पर थी। ऊपर हम लोग वैसे नहीं जाते थे, नीचे वाला भी बिल्कुल वीरान था, नीचे भी आना जाना नहीं था। तो इसी तरह से एक रात की बात है, हम लोग सब सोए हुए थे, तो एकदम से 2-2:30 बजे का टाइम था। हम लोगों के गेट के ऊपर जैसे किसी ने दस्तक देना शुरू कर दी। बहुत ज़्यादा कोई पहले दस्तक दे रहा था, फिर किसी ने बेल बजाना शुरू कर दी। अबू की भी आंख खुल गई, हम सब जाके कि इतनी रात को कौन हो सकता है। तो जिस वक्त हम लोगों ने जाकर टेरेस पर देखा, नीचे कोई भी नहीं था। फिर जब पीछे हटते, फिर वहां से आवाज आती जैसे कोई है वहां पर। फिर हम लोग जाकर इसे क्या कहते हैं, देखा नीचे कोई भी नहीं था, बाहर कोई भी नहीं था उतना, लेकिन बेल की आवाज सुनाई देती थी। अम्मी ने कहा कि ये वही मखलूकात है, हमें तंग कर रही हैं, अब आपने नहीं जाना। अब्बू आकर लेट गए। थोड़ी देर गुजरी, ऐसा लगा जैसे हम लोगों के जो नीचे वाला हिस्सा है, वहां पर जो ड्राइंग रूम का दरवाजा था, उसको बहुत जोर से किसी ने खोलकर बंद किया और बाकायदा शीशा टूटने की नीचे से आवाज आई। हम लोग तो बहुत ज्यादा डर गए, चीखें निकल गई हम लोगों की कि ये क्या, ये तो चीज नीचे वाले हिस्से में भी है। उस वक्त तो हम लोग इतना शदीद डरे और एक अजीब सी बड़ी तेज खुशबू पूरे घर में जैसे फैल गई, जैसे अगरबत्ती की खुशबू थी। हम लोग सारे कमरे में चले गए, चारपाइयां बाहर बिछी हुई थी। वो रात हम लोगों ने डर डर के कमरे में गुजारी। अगले दिन जब हम लोग जागे तो अब्बू ने कहा कि मैं आज किसी साहिब इल्म को लेकर आता हूँ, ऐसे तो हम नहीं रह सकेंगे क्योंकि नीचे वाले हिस्से में भी आवाज़ें आ रही हैं, ऊपर भी है, तो हम लोग कैसे यहाँ पे रहेंगे। अब्बू एक आदमी को लेकर आए, वो आमिल थे। जैसे वो दाखिल हुए तो उनका ये कहना था कि आप लोगों ने ये जगह वीरान छोड़ी हुई है, बिल्कुल देखें यहाँ पर कितना अंधेरा है। ये बात भी सच थी, नीचे वाले हिस्से में भी अंधेरा था क्योंकि इतना आना जाना नहीं था। सफाई करके हम लोग दिन भर ऊपर ही रहते थे, नीचे अगर कोई मेहमान आता तो तब जाते। फिर वो आए, उन्होंने ऊपर वाला हिस्सा चेक किया। उनका ये कहना था कि इधर ऊपर वाले हिस्से में भी बहुत सख्त जिन्नात है, ये पूरा घर आज सिबसत है। गलती से भी वो जो 3री मंजिल वाली कुर्सी है उसके ऊपर दोबारा कोई ना बैठे, वो जहां है, वो जिस पोजीशन में है उसको रहने दे। ये समझने कि ये उस जगह की, उस मखलूक की मखसूस जगह है, जहां पर वो हर वक्त होती है, यहाँ पर वो हर वक्त होती है, यहाँ पर मौजूद है, वो अभी भी मौजूद है। तो कोशिश करें कि कोई और घर ले लें, इस घर में बहुत सख्त जिन्नात है। आहिस्ता आहिस्ता ये इस हिस्से में भी आने की कोशिश करेगी। तो आप नीचे वाले हिस्से में लाइट जला कर रखें क्योंकि जहाँ पर अंधेरा होता है वहाँ पर भी ये मखलूक बहुत ज़्यादा आती है। फिर उसके बाद नीचे वाले हिस्से में भी हम लोगों ने लाइट जलाना शुरू कर दी। वक्त गुजरने के साथ साथ अब जहाँ पर हम लोग रहते थे वहाँ पर भी आहटें शुरू हो गई, वहाँ पर भी इसने हमें डराना शुरू कर दिया। ऐसा लगता है जैसे हम लोग सोए हुए, हमारे आसपास कोई चल रहा है, अंदर कमरों में अलमारियों को कोई छेड़ता है। यहाँ तक कि एक रात तो आधी रात का टाइम था, हमारा टीवी किसी ने चला दिया। हम लोग सारे सोए हुए थे, पंखा चल रहा था, टीवी ऑन था। जब टीवी की आवाज़ आई हम लोग डर गए। फिर हम लोगों ने ये डिसाइड किया कि हम लोग इस घर में नहीं रह सकते। फिर अब्बू ने, भाई ने दिन रात कोशिश की। 10 दिन बाद हम लोगों को एक घर का पता चला, हम लोगों ने वो घर छोड़ दिया। उस घर में इस हद तक आसेब था कि रामिल का ये कहना था कि मखलूक ही एक ही है और इसका इस पूरे घर में बसेरा है। ज्यादातर वो 3री मंजिल पर और नीचे जो जगह वीरान कर दी थी वहां पर भी फिर उसने अपना ज़ाहिर किया। लेकिन वो जैसे जैसे वो बता कर गए थे कि ये इस हिस्से में भी आएगी, वो आई, अपना आप उसने वहां पर भी जाहिर किया। हम लोग उस घर में नहीं रह सके। पता नहीं कैसे लोग जिन्नात वाले घरों में रह लेते हैं, लेकिन जो कुछ हमारे साथ हुआ उसके बाद जब हम लोगों ने घर लिया, पहले जाकर हम लोगों ने साहिब इल्म को दिखाया, वो देख कर आए, पढ़ाई की उन्होंने, हमने वहां पर कुरान ख्वानी करवाई, तब हम लोगों ने शिफ्टिंग की। क्योंकि उन आमिल ने हमें ये कहा था कि अब आपने जो भी घर लेना है पहले उस घर में कुरान ख्वानी करवानी है, पहले विजिट करवाना है मेरा, फिर मैं बताऊंगा वहां पर कुरान ख्वानी करवानी है, उसके बाद आप लोगों ने उस घर में शिफ्ट होना है। तो हम लोगों ने वैसा ही किया। अल्लाह का शुक्र, उसके बाद जो हमें घर मिला
وہ ایسا نہیں تھا، لیکن وہ اندرون لاہور کا جو پرانا مکان تھا وہ چھوٹا سا، لیکن وہ اتنا خوفناک تھا. جب ہم لوگ پہلی بار اس گھر میں گئے تھے مجھے تھوڑا سا عجیب لگا تھا. عجیب ایسے لگا تھا کہ ہم لوگ جب دوسری منزل کی طرف جا رہے تھے جہاں پر ہم لوگوں نے سامان سیٹ کیا تھا، میں نے جیسے پہلے بتایا کہ سیڑھیاں بہت تنگ تھیں، تو جیسے ہم لوگ سیڑھیوں پر چڑھنے لگے، یہاں تک کہ دن کی روشنی میں بھی سیڑھیوں میں اندھیرا ہوتا تھا، اوپر چڑھنے لگے تو مجھے ایسا لگا کہ واضح طور پر جیسے اوپر کوئی کھڑا تھا جو آگے سے ہٹا ہے. اس ٹائم مجھے وہ میرا وہم لگا، لیکن وہ میرا وہم نہیں تھا. کاش میں اسی وقت اس چیز کو بتاتی، لیکن شاید اس وقت بھی سارے میری بات کو وہم ہی سمجھتے. لیکن اللہ کا شکر ہے کہ اللہ نے ہمیں بچا لیا اور ہم لوگ اس گھر سے نکل آئے، کیونکہ عامل کا یہ کہنا تھا کہ اگر یہ مخلوق کسی پر حاوی ہو گئی تو بہت سخت نقصان بھی کر سکتی ہے. تو یہ اس گھر کی کہانی تھی جو میں نے آپ کے ساتھ شیئر کی. بہت شکریہ رمشا آپ کا. جیسے یہ بات میں ہمیشہ کہتی ہوں کہ کوئی بھی گھر لینے سے پہلے، کوئی بھی پراپرٹی لینے سے پہلے اس کا وزٹ کروانا بہت ضروری ہے، کیونکہ ہمیں نہیں پتا ہوتا، نہ ہی ہمیں پتا چلتا ہے جب تک ہم لوگ وہاں پر شفٹ نہیں ہو جاتے کہ وہاں پر کیا کچھ ہو سکتا ہے. پھر شفٹ ہونے کے بعد اللہ نہ کرے وہاں پر ایسے مسئلے مسائل نکلیں تو انسان کا سروائیو کرنا بہت مشکل ہو جاتا ہے. یہ تھی آج کی ہارر سٹوریز، نوشین ہارر سٹوریز کی نیو ایپیسوڈ. آئی ہوپ آپ لوگوں کو پسند آئی ہوگی. اپنا فیڈ بیک مجھے ضرور دیں. آپ لوگ بھی اپنی خوفناک کہانیاں شیئر کر سکتے ہیں ڈسکرپشن باکس میں دیے گئے ای میل آئی ڈی nushinbreak57@gmail.com پر. اس کے علاوہ آپ لوگ مجھے کمنٹ باکس میں بھی سٹوری شیئر کر سکتے ہیں. انشاءاللہ پرسوں پھر ملاقات ہوگی کسی نئی خوفناک کہانی میں. تھینک یو فار لسننگ مائی اسٹوریز. اسٹے ٹیون. اللہ حافظ.